खुशी है कि आप लोग आए हैं। हम इस वक्त फेसबुक पे लाइव हैं, तो इसलिए हम उन लोगों को भी इंतज़ार नहीं करवाना चाहते। हम इस सबक को शुरू करते हैं। हमारे भाई अमेरिका से जिन्होंने ज्वाइन किया है, भाई डैनियल खोकर, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारी दुआ में रहनुमाई करें। यूँ ही आज के इस लेसन को हम शुरू करते हैं। आइए अपने सर को झुकाएँ और दुआ मांगें। हम दुआ करें। बाप, हम तेरे शुक्रगुजार हैं। खासकर हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं भैया आपके लिए, तूने हमारी बड़ी रहनुमाई फरमाई और मेरे खुदा हमें मौका दिया ताकि हम तेरे काम की गहराइयों को सच्चाइयों को सीख सकें और मेरे खुदा उस पर अमल करने वाले बन सकें। माम अजीज जो इस वक्त मेरे खुदा आ चुके हैं, ज्वाइन कर चुके हैं, उनकी बरकत चाहते हैं। जो फेसबुक पर लाइव है उनके लिए भी बरकत चाहते हैं, और खासकर जो अजीज अभी तक मेरे खुदा नहीं आए उनके लिए मेरे आगे दरख्वास्त करते हैं कि उनकी सारी काफी को अपने लिए इसके नाम से दूर करना, ताकि वो भी मेरे खुदा आज रात आज बात शहर मेरे खुदा जहाँ जहाँ भी मेरे खुदा ज्वाइन कर रहे हैं, जो भी टाइम है उसमें मेरे खुदा वक्त निकाल सके और उससे वो हमारे आज जो बात सीखने वाले हैं तेरे कलाम के वसीला से वो सीख सके और अपने काम को बड़ी बरकत टीम के साथ हो। मेरे खुदा एक्सरसाइज सर्कल्स के लिए जो मुहैया की गई है, इसके जरिए से हम तेरे खुदा मिलकर जगह से एक जगह जमा हो सकते हैं ताकि हम तेरे कलाम की सच्चाई को सीख सकें। आज का जो भी लेसन है मेरे खुदा उनको अपने मर्दा को कसरत से पहले की तरह जैसे पहले इस्तेमाल करता है, आज भी इसी तरह इस्तेमाल करना, ताकि मेरे खुदा हमें बताएं और मेरे खुदा हम सीखने वाले बन सकें। मेरे खुदा आपके शुरू से लेकर हमारी बड़ी रहनुमाई फरमा, हमारी मिन्नत को सुन और कबूल कर, उसी यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। ओके भाई दानियल, बड़ी मेहरबानी आपकी, शुक्रिया। आपने दुआ में हमारे लिए बरकत चाहिए और सबके लिए आपने खुदा से दुआ मांगी। आइए आज खुदावंद के नाम से इस सबक को शुरू करते हैं, जो कि इस माही का हमारा आखिरी सबक है, 13वां सबक। और 3 महीने तक हमने 3 फरिश्तों के पैगामात पर गौर किया, और मुझे ऐसा ही दिखाई देता है कि अब आप लोग इसको अच्छी तरह समझ चुके हैं। और इस आखिरी सबक, ये जो 13वां सबक है, इसका नाम है खुदा के जलाल से रोशन। जब आप खुदा के जलाल से रोशन के अल्फाज पढ़ते हैं तो आपको इससे क्या नज़र आता है? ये क्या चीज़ है जो खुदा के जलाल से रोशन है? ये क्या है जो हकीकत में मुझे ये पैगाम दे रहा है कि सब कुछ खुदा के जलाल से रोशन है? आपको पता है और आप जानते हैं कि देर से या जल्द इस दुनिया का खात्मा होने वाला है, और हम उस खात्मे के बिल्कुल करीब हैं। हमने बड़ी अच्छी तरह इस बात को देखा कि किस तरह 2 गिरोह इस दुनिया में होंगे। एक वो गिरोह जो खुदा के अहकामात की पैरवी करता होगा, एक वो गिरोह जो खुदा के अहकामात से दूर अख्तियार किए हुए हैं। तो इन दोनों गिरोहों को हम जब देखते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदा ने इन दोनों गिरोहों में से एक का इंतखाब किया है, और वो गिरोह है जो खुदा के नाम को रोशन करता है, जिसके पैगामात के ज़रिए खुदा का नाम जलाल पाता है, खुदा उसके नाम से रोशनी हो जाती है। और हमने इन 3 महीनों में ये सीखा कि किस तरह खुदा के लोग खुदा के हुक्म पर अमल करेंगे, और बहुत से लोग खुदा के हुक्म के बरअक्स अपनी दी हुई रवायात के तहत चलेंगे। मुकाशवा की किताब में हमें बताया गया है, आखिरी मंजिल कशी की गई है कि उस वक़्त कौन लोग खुदा का चुनाव करेंगे। आखिर में जो मुकाशवा 13वें और 14वें बाब में आपको पता चलता है, तो वहाँ पर जो चुनाव है वो इबादत के बारे में है। 3 फरिश्तों के पैगामात के शुरू में ही मुझे और आपको इस बात का चुनाव दिया गया है कि हम किसकी इबादत करते हैं। और
یا تو ہم حوان کی چھاپ لیں گے یا ہم خداوند کی مہر لیں گے. اس میں سے کس کا انتخاب ہم کرتے ہیں یہ بڑا ضروری ہے. بہت سے لوگ جو خدا کے احکامات کی پیروی نہیں کرتے ان کے نام ہمیں پتہ چلتا ہے ان پیغامات کے ذریعے کہ ان کے نام کتاب حیات میں نہیں ہوں گے. تو خدا کن کے لوگوں کے کتاب حیات میں ہوں گے؟ جو لوگ خدا کے نام کو جلال سے اس دنیا کو روشن کرتے ہیں. اور پھر ہمیں اس سچائی سے جو خدا نے دی ہے اس کی سچائی سے اس دنیا کو روشن کرنے کے لیے کہا گیا ہے. آخری وقت بہت قریب ہے اور پھر ہم پولس رسول کی معرفت اس آخری وقت کے پیغام کے متعلق واضح طور پر پڑھتے ہیں. آئیے اگر آپ کے پاس کلام مقدس ہے تو میرے ساتھ نکالیے گا پہلا تسلیکیوں اس کا 5 باب، جہاں پر وہ اپنے لوگوں ایمانداروں پر زور دیتا ہے کہ وہ مسیح کی دوسری آمد کے لیے منتظر اور بیدار رہیں. بیدار ہو کر منتظر رہنا اور بیدار رہنا، جاگتے رہنا، یہ ہے خدا کے لوگوں کی ایک نشانی. اور یہی بات جو پولس رسول تسلیکیوں کی کلیسیا کو لکھتا ہے اس نے ہمیں بھی وہی کرنے کے لیے کہا گیا ہے. وہ ہمیں یہ کہتا ہے کہ تم نور کے فرزند ہو، طریقے کے فرزند نہیں. اور جب نور کے فرزند ہو تو اس روشنی کو جو تمہیں دی گئی ہے اس کو پھیلانے کا کام تمہیں دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ یسوع مسیح نے بھی ہمیں کہا ہے کہ آخری وقت کے لیے دعا کرتے رہو، جاگتے اور دعا کرتے رہو، بیدار رہو. بیدار ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہم اس وقت کے بارے میں بڑی سنجیدگی سے غور کریں. ہم سنجیدہ طور پر سوچیں کہ آخر میں کیا ہوگا. اگر میں خدا کے احکامات کے برعکس چلتا ہوں تو کیا ہوگا، اس کا انجام کیا ہوگا. تو ان باتوں کو مجھے اور آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے. اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ آپ ان باتوں کو بڑے دھیان سے سنیے گا. کیا پولس رسول لکھتا ہے اور جو کچھ پولس رسول نے لکھا وہی یسوع مسیح نے بھی ہمیں اس سے آگاہ کیا. آئیے پہلا تسلیکیوں 5 باب اور اس کی پہلی 6 آیات پر غور کرتے ہیں. لکھا ہے، اے بھائیو، اس کی کچھ حاجت نہیں کہ وقتوں اور موقعوں کی بابت تم کو لکھا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پہلے سے جانتے تھے جس کے بارے انہیں وہ بتانے جا رہا ہے. پولس رسول انہیں واضح کرتا ہے دوسری آیت میں، اس واسطے کہ تم خوب جانتے ہو کہ خداوند کا دن اس طرح آنے والا ہے جس طرح رات کو چور آتا ہے. تو یہاں پر وہ بڑا واضح طور پر بتا رہا ہے کہ یسوع مسیح آئے گا، لیکن اس کی تاریخ نہیں دی گئی. بعض لوگوں نے اس کی تاریخ کا اندازہ لگانے کی کوشش کی لیکن ہم جانتے ہیں کہ وہ غلط تھے. اور لکھا ہے کہ جس طرح رات کو چور آتا ہے، جس وقت لوگ کہتے ہوں گے کہ سلامتی اور امن ہے، اسی وقت ان پر اس طرح ناگہان ہلاکت آئے گی جس طرح حاملہ کو درد لگتے ہیں اور وہ ہرگز نہ بچیں گے. یہاں پر آپ کو پتہ کیا چلتا ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ یسوع مسیح نے بڑا واضح طور پر یہ کہا تھا کہ جس طرح لوط کے وقت میں تھا اسی طرح ہوگا، جس طرح نوح کے وقت میں تھا اسی طرح ہوگا. جس طرح نوح کے وقت میں کیا تھا؟ لوگ کہتے ہیں نہیں، طوفان نہیں آ رہا، ساری سلامتی ہے. ان کے لیے ہر چیز بزنس ایز اے یوزول تھا، روزمرہ کے کام اسی طرح کر رہے تھے جس طرح آج ہم کر رہے ہیں. اور پھر طوفان آ گیا. لوط کے وقت میں کیا تھا؟ لوط کے وقت میں بھی یہی تھا کہ وہ سوچتے تھے کہ اس شہر کو تباہ نہیں کیا جا سکتا. لوط کے اپنے بچے بھی یہ سوچتے تھے کہ خدا ہم سے اتنی محبت کرتا ہے، وہ اس دنیا کو کس طرح اس شہر کو غرق کرے گا، ہمیں نہیں وہ مارے گا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ روزمرہ کے کاروبار جس طرح وہ کرتے تھے اسی طرح وہ کر رہے تھے اور پھر ان پر مصیبت آ گئی. پھر وہ چوتھی آیت میں لکھتا ہے، لیکن تم اے بھائیو طریقی میں نہیں ہو کہ وہ دن چور کی طرح تم پر آ پڑے. یعنی ہم جنہوں نے مسیح کو اپنا لیا ہوا ہے، جو لوگ
مسیح کے ساتھ چل رہے ہیں، جو مسیح کو پہنے ہوئے ہیں، ان کے لیے وہ چور کی طرح نہیں ہے دینا، کیونکہ وہ جانتے ہیں، وہ ان کو جانتے ہیں کہ کس طرح مختلف نشانات پورے ہو رہے ہیں، اور کس طرح ہم نے بھی دیکھا کہ آخری وقت میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ اور پھر 5ویں آیت میں لکھا، کیونکہ تم سب نور کے فرزند ہو اور دن کے فرزند ہو، تم نہ رات کے ہو نہ تاریکی کے، بس اوروں کی مانند۔ کیا لکھا ہے؟ 6 آیت بڑی اہم ہے۔ بس اوروں کی طرح سو نہ رہیں بلکہ جاگتے اور ہوشیار رہیں، ہوشیار بیدار رہیں اس دن کے بارے میں کہ خداوند جس دن آئے گا وہ کیا ہوگا۔ دانیل 2 باب میں اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کس طرح خدا نے ہر حکومت کا ایک وقت مقرر کر دیا۔ خدا نے کس طرح اس نے کہا کہ دنیاوی سلطنتیں آئیں گی، اور جس طرح خدا نے کہا تھا اسی طرح آئیں اور چلی گئی۔ اس سے ہم کیا سبق سیکھتے ہیں؟ اس سے ہمارا خدا پر کتنا زیادہ بھروسہ ہوتا ہے کہ آخری وقت میں خدا اس دنیا میں جو کچھ کرے گا وہ پورا ہوگا۔ مسیح نے ہمیں آخری وقت کے بارے پیغامات دیے ہیں تاکہ ہم جان سکیں، ہم اس چیز کو اچھی طرح اس سے آگاہ ہوں کہ بھئی آخری وقت میں خدا دنیا پر کیا کرنے والا ہے، اور وہ خالق۔ آپ کو پتہ ہے کہ بڑے واضح طور پر پیغامات جو ہم نے سیکھے ہیں اس میں بتایا گیا کہ خوشخبری کے کلام کو قبول کریں، خالق کی عبادت کریں، کیونکہ اس کی عدالت کا وقت آ پہنچا ہے۔ یہ نہیں کہ آئے گا، بلکہ ہمیں بتایا گیا کہ اس کی عدالت کا وقت آ پہنچا ہے۔ شیطان کے دھوکے میں ہمیں نہیں آنا، کیونکہ ہم جب سچائی سے واقف ہوں گے تو پھر ہم اس کو جان سکیں گے، اور آخری بحران میں، آخری کرائسس میں ہم اس سے محفوظ رہیں گے، شیطان کی چالوں سے۔ ہم اس پیغام کو کس طرح پھیلا سکتے ہیں؟ ہم دشمن کے ہاتھوں شکست کھانے سے بچنے کے لیے خود کو کیسے تیار کر سکتے ہیں؟ ہم آخری فتح کس طرح حاصل کر سکتے ہیں؟ اور یہی آج کا بہترین پیغام ہے ہم سب کے لیے۔ جب میں کہتا ہوں ہوشیار رہیں، تو ہمیں آخری وقت کے لیے خدا معلومات فراہم کرتا ہے کہ کس طرح۔ پہلی بات تو وہ یہ اس حوالے میں کرتا ہے کہ ہم وقتوں اور موقعوں کے بارے میں تم جانتے ہو، ہمیں پتہ ہے، مسیح کے ساتھ ہوتے ہوئے ہمیں پتہ ہے کہ وہ کس طرح یہ حالات ہوں گے۔ بحران اچانک آئے گا، پتہ نہیں لوگوں کو چلے گا، اور پھر حیران نہیں ہوں گے ہم جو لوگ خدا کے بچے ہیں، خدا کے فرزند ہیں، ہمیں ان سے حیران ہونا نہیں ہوگا، کیونکہ ہم پہلے سے جانتے ہیں کہ خدا کس طرح ان کو کرے۔ اور 6 آیت میں اس نے بتایا کہ ہمیں ہوشیار رہنا ہے۔ ہمیں کس طرح ہوشیار رہ سکتے ہیں؟ یسوع مسیح نے کہا ہم دعا کرو، دعا کے ذریعے تیاری سے ہوشیار رہ سکے، بلا ناغہ دعا کیا کرو۔ یہ ہے جو ہمیں کرنا ہے۔ دوسری بات، ہمیں سچائی کو جاننا ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے یونا 8 باب 32 آیت میں، تم اور سچائی سے واقف ہوگے اور سچائی تم کو آزاد کرے گی۔ شیطان صدیوں سے کلیسیا میں جھوٹ متعارف کروانا ہے، اس نے مختلف طریقوں سے اس جھوٹ کو لوگوں تک پہنچایا ہے۔ کس طرح اس نے ہفتے کی بجائے دوسرے دن کو ترجیح دی ہے، اور کس طرح اس نے رومی حکومت کے ذریعے ان احکامات کو نافذ کیا، اور پھر کیتھولک اور ارتھوڈکس نے کس طرح ان رومی عقائد کو لے کر اس میں اصلاح کرتے ہوئے اس کو متعارف کروایا۔ صلاحی تاریخیں بہت سی شروع کی گئی، دوبارہ بائبل کی طرف لوگوں کو توجہ دی گئی۔ ریفارمیشن کے دوران ان کی توجہ اس طرف مبعوث کی گئی، لیکن بعض جھوٹوں کو آج بھی کلیسیاں اپنائے ہوئے ہیں۔ 19ویں صدی میں کون سے جھوٹ ہیں جو بڑے اہم ہیں اور جن کی دنیا آج بڑی پیروی کر رہی ہے؟ اور سچائی سے پھر کیا ہم کس طرح واقف ہوں گے؟ اصلاح جاری ہے۔ اس اصلاح کے لیے مجھے اور آپ کو آگے
बढ़ना है। जिस तरह पहले फरिश्ते के पैगाम में हमें बताया गया कि इबादत, दूसरे फरिश्ते के पैगाम में बताया गया कि उसमें से निकल आओ। कोई भी जो गलत का अकीदे को अपनाए हुए है, खुदा चाहता है कि जब ये दुनिया रोशन होगी, जब ये दुनिया जो खुदा के जलाल से रोशन होगी, जो आज का हेडिंग है, तो फिर क्या होगा, लोग उसमें से निकल आएंगे। फिर तीसरी बात जो की गई है तीसरे फरिश्ते के पैगाम में कि वो है कि हम किस तरह किसकी छाप लेते हैं। बिलाखिर आपने 13वें बाब में पढ़ा कि किस तरह रियासत मुत्तहिदा अमेरिका जो है वो किस तरह इस दुनिया पर काबज होगा। इब्लीस 2 गलत तलीमात के ज़रिए इस दुनिया पर काबज होने वाला है, और वो आज 2 तलीमात जो हैं वो बहुत ही अहम है और वो राइज हैं इस वक्त। आज उन तलीमात को लोग मानते हैं। एक तो है रूह के इल्म के अकीदे में शामिल हो जाएंगे ताकि सबकी पसंदीदगी हासिल की जा सके। ये मुश्तरका झूठ पर मबनी इत्तेहाद होगा रूह के इल्म के अकीदे में। ये क्या है रूह के इल्म का अकीदा? स्पिरिचुअलिज्म। मुकाशवा 16वां बाब और उसकी 13वीं और 14वीं यहाँ पर लिखा है, फिर मैंने उस अजदहा के मुंह से और उस हवान के मुंह से और उस झूठे नबी के मुंह से 3 नापाक रूहें मेंढकों की सूरत में निकलते देखी। ये शायातीन की निशान दिखाने वाली रूहें हैं जो कादर मुतलक खुदा के रोज़े अजीम की लड़ाई के वास्ते जमा करने के लिए सारी दुनिया के बादशाहों के पास निकल कर जाती हैं। तो ये क्या है? नापाक रूह के इल्म का जो अकीदा है, एक तो ये बड़ा अहम है। शैतान के झूठ जो इस दुनिया में पाए जाते हैं वो इसके अलावा भी हैं। वो आपको कहते हैं कि हाँ भाई, हम आपकी मुलाकात आपके अजीज़ो कारब से करवाते हैं। दूसरी बात जो बहुत आम है आज, वो ये है लाफानियत, रूह की लाफानियत। बाइबल मुकद्दस ये बड़ा वाज़िया करती है कि इंसान मर जाता है और उसके मंसूबे फना हो जाते हैं, लेकिन शैतान ने जो आदम और हवा से कहा था इस वक्त बागे अदन में, तुम हरगिज़ नहीं मरोगे, उस अकीदे को आज भी मुतारफ करवाता है और फिर लोगों को ये यकीन दिलाने की कोशिश करता है कि किसी ना किसी तरह रूह की लाफानियत आज भी है, किसी ना किसी तरह आप की रूह नहीं मरती। जबकि बाइबल की तालीम खुदा ने बड़ा वाज़िया तौर पर बता दिया था कि जिस दिन तूने खाया तू मरा। तो इसका मतलब ये है कि हम जो तालीम हासिल कर रहे हैं वो यकीनन खुदा की तालीम नहीं है। फिर हम देखते हैं मुकाशवा 18वां बाब और उसकी पहली आयत में लिखा है, इन बातों के बाद मैंने एक और फरिश्ता को आसमान पर से उतरते देखा जिससे बड़ा अख्तियार था और ज़मीन उसके जलाल से रोशन हो गई। खुदा ने आखिर ज़माने के लिए अपने लोगों को चुना है कि वो इस ज़मीन को रोशन करे, इस ज़मीन को उसके जलाल से रोशन करे। उनके कंधों पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी दी गई है। ये वाहिद अकीदा है कि सिर्फ यीशु मसीह ही इस दुनिया का नजात दहिंदा है और हम उस नजात दहिंदा को हर सूरत में उसकी आमद की तैयारी करते हैं। बहुत सी गलत तालीमात आज आप दुनिया में देखते हैं, बहुत सी रवायात हैं और ये तारीकी है, सच्चाई नहीं है। 3 फरिश्तों के पैगामात ने आखिर दौर की तहरीकों को जन्म दिया। इसका जब पैगाम लोगों को दिया गया तो आखिरी दौर की तहरीकें शुरू हुई ताकि असलाह के काम को मुकम्मल किया जा सके। और हम देखते हैं कि असलाह का काम जो है उसमें बहुत से लोगों ने हिस्सा लिया, लेकिन हम देखते हैं कि असलाह का काम
मुकम्मल नहीं हो सका। मकासवा 14वें बाब में इंजील की अब्दी खुशखबरी के साथ दुनिया में मौजूद एक आलमी कलीसिया की वजाहत की गई है, और वो आलमी कलीसिया क्या है ये हम मकासवा 13वें बाब में पढ़ते हैं और 14वें बाब में। मकासवा 14वें बाब में 3 फरिश्तों का पैगाम पाया जाता है, लेकिन जो मैंने अभी आयत पढ़ी मकासवा 18 बाब और उसकी पहली आयत, ये चौथे फरिश्ते का पैगाम है। और वो पैगाम क्या है? कहते हैं इन बातों के बाद एक और फरिश्ते को आसमान पर से उतरते देखा, जिसे क्या था? बड़ा अख्तियार था। पहली बात तो ये कि उसके पास बड़ा अख्तियार है, और जमीन उसके जलाल से रोशन हो गई। जमीन खुदा के जलाल से रोशन हो जाएगी। ये फरिश्ता 3 फरिश्तों की पैगाम को कुव्वत देता है ताकि खुदा के जलाल से ज़मीन रोशन हो जाए। 18वें बाब में इंसानी तारीख के इख्तिताम और अंजील के आरूज की बात की गई है, यहाँ तक कि हतमी फतह तक ले जाने वाले अहम वाक़यात पर हमारी तवज्जो मरकूज़ की गई है। जब हम इसे पढ़ते हैं तो इसमें सबसे पहले बड़े अख्तियार की बात की गई है, और फिर अख्तियार के साथ साथ ये बताया गया है कि खुदा की ये ज़मीन उसके जलाल से रोशन हो जाएगी। अब हम देखते हैं कि ये यीशु मसीह का जलाल क्या है जिसके ज़रिए ये ज़मीन रोशन होने वाली है। हम दुआ करते हैं, हम बाइबल का मुतालिया करते हैं और आखिरी पैगाम की मनादी के लिए तैयार हो रहे हैं। लेकिन ये काफ़ी नहीं है, हमें उस कुव्वत की ज़रूरत है जो हमें आसमान से मिलती है, ताकि हम खुदा की इस ज़मीन को उसके जलाल से रोशन कर सके। ये मसीह का जलाल क्या है? ये खुदा का जलाल क्या है? ये वो किरदार है जिसके ज़रिए मैं लोगों के पास जाता हूँ। ये वो किरदार है जिसके ज़रिए खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता है। तो लिहाजा मुझे उस किरदार को अपनाने की ज़रूरत है। यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को खुशखबरी सुनाने के लिए भेजा। उसने उन्हें जो पैगाम दिया उसके साथ था कि आसमानी कुव्वत उनके साथ होगी। ये कुव्वत कौन सी है? ये कुव्वत रूल कुद्दस है, और हम देखते हैं उसका मुज़ाहरा, अमली मुज़ाहरा जो है वो पेंतिकोस्त के दिन किया गया कि किस तरह खुदा के रूह ने उन लोगों को अपने साथ मिला लिया, और फिर खुदा का कलाम फैलना शुरू हुआ। जो आखिरी पैगाम की मनादी करेंगे इनमें बहुत सी खसूसियात होना ज़रूरी है। पहली खसूसियात, दुआ के ज़रिए वो मसीह में मुत्तहिद होंगे। अब अगर इख्तिलाफात पाए जाते हैं, जैसे हम कल शायरबानी कर रहे हैं, तो ये इत्तेहाद की ज़रूरत है। तो तमाम कलीसिया को मुत्तहिद होकर ज़रूरत है कि वो इस काम को करे। अगर कलीसिया मुत्तहिद नहीं है तो फिर वो खुदावंद मसीह का बदन कैसे हो सकती है? जब हम दुआ के ज़रिए मुत्तहिद होते हैं, किसी और के ज़रिए नहीं है। हम किसी दुनियावी बातों के लिए मुत्तहिद ना हों, कलीसिया के ख़िलाफ़ काम करते हुए मुत्तहिद ना हों, बल्कि हम दुआ के ज़रिए और कलाम मुक़द्दस हमें मुत्तहिद करता है, ना कि कोई और चीज़ हमें मुत्तहिद करती है। तो खुदा के लोगों में जो खसूसियात होंगी, जो आखिरी वक्त में खुदा का पैगाम देंगे, उनमें सबसे पहली बात कि वो दुआ के ज़रिए, कलाम मुक़द्दस के ज़रिए अपने अंदर इख्तिलाफात को बुला देंगे और फिर मुत्तहिद होकर खुदा का काम करेंगे। आप जानते हैं और आपको अच्छी तरह पता है कि पेंतिकोस्त के दिन खुदा का रूह लोगों पर नाज़िल हुआ। रूह उससे पहले क्यों नाज़िल नहीं हुआ? उसकी वजह क्या थी? जब तक वो मुत्तहिद नहीं हुए, जब तक उन्होंने अपने इख्तिलाफात को नहीं बुलाया, जब तक वो एक नहीं हुए, जब तक पतरस ने ये नहीं कहा कि मेरी वजह से मैंने ये गलत काम किया है, मैंने मसीह का इनकार किया है, क्योंकि बाकी शागिर्द तो नहीं जानते थे, यीशु मसीह और पतरस सिर्फ जानता। उसने इकरार किया। जब दूसरों ने इकरार किया, किस तरह यूहन्ना ने इकरार किया, किस तरह याकूब ने इकरार किया कि हम दुनियावी ओहदे चाहते थे, तो जब
انہوں نے اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کیا، متحد ہوئے، تو پھر روح القدس نازل ہوا۔ ہم متحد ہوتے ہیں تو پھر ہم صرف اور صرف بائبل مقدس اور دعا کے ذریعے متحد ہوتے ہیں۔ دوسری بات، بائبل مقدس ہمارا واحد عقیدہ ہے۔ بہت سے لوگ جو تعلیمات دیتے ہیں وہ بائبل کے برعکس ہے۔ ہماری ہر بات بائبل کے مطابق ہونی چاہیے، ہر سوال کا جواب بائبل مقدس میں سے آنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ میرے والدین، میرے ماں باپ، میرے آباء و اجداد اس تعلیم کو مانتے رہے ہیں اس لیے میں بھی اسے ہی مانوں گا، ہرگز نہیں۔ جب آپ کو نئی روشنی ملتی ہے تو پھر آپ اس کو روشنی کو قبول کریں، کیونکہ جب آپ اس روشنی کو قبول نہیں کریں گے تو خدا کس طرح آپ کو استعمال کر سکتا ہے؟ بائبل مقدس ہی واحد عقیدہ ہے، روایات نہیں، کسی کی بات کہی ہوئی نہیں، کسی استاد کی بات کہی ہوئی نہیں، کسی پادری کی بات کہی ہوئی نہیں، بلکہ بائبل مقدس ہی خدا کے لوگوں کا جو آخری وقت کا گروہ ہے ان کا عقیدہ ہوگا، ان کا ایمان بائبل مقدس ہوگا۔ روح القدس ان کی طاقت کا واحد ذریعہ ہوگا۔ یہ تیسری خصوصیات ہے جو خدا کے لوگوں میں ہونی چاہیے۔ روح القدس پر ایمان رکھیں گے، روح القدس کے ذریعے کام کریں گے، جو منصوبہ جات وہ بنائیں گے وہ روح القدس کی مدد کے ذریعے بنائیں گے۔ یہ نہیں بعض کا ہم کیا کرتے ہیں، میں بھی اس میں شامل ہوں، ہم ایک منصوبہ بنا لیتے ہیں اور پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا اس منصوبے پر برکت دے جو میں نے بنایا، نہ کہ خدا نے مجھے دیا ہے۔ تو پھر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ مجھے اس سے پہلے کہ منصوبہ میں خدا سے مانگوں، جب آپ دوسرا ساموئیل 7 باب پڑھتے ہیں تو داؤد ناتن نبی سے کہتا ہے کہ میں خدا کے لیے ایک مقدس بنانا چاہتا ہوں۔ تو ناتن نبی اس کو کیا جواب دیتا ہے؟ کہتا ہے ہاں تو بنا۔ لیکن اسی رات ناتن نبی کو خدا ملتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ نہیں، داؤد یہ مقدس نہیں بنائے گا۔ کس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ خدا کے نبی نے بھی کہا کہ بھائی یہ اچھا کام ہے، یہ کوئی برا کام تو ہے نہیں جی میں اس کو روکوں، بلکہ میں اس کو یہ کہتا ہوں کہ یہ کیا ہو، یہ بنائے، اس کو بنانا چاہیے کیونکہ اچھا کام ہے، یہ برا کام تو ہے نہیں۔ لیکن خدا نے اس کو منع کر دیا۔ تو بعض اوقات منصوبہ جو ہم بناتے ہیں ہمیں شاید اچھا لگتا ہے، لیکن کیا میں نے وہ منصوبہ روح القدس کی طاقت سے ذریعے بنایا؟ کیا میری طاقت کا ذریعہ روح القدس ہے؟ بہت سے لوگ جب کبھی بنادی کرنے جاتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں اوہ یہ خدا کے شعلہ زن سے خدا کا سورما آ گیا۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ میری طاقت کا ذریعہ روح القدس اور خدا ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ میں اپنے اندر مغروری کروں کہ میں نے کتنے لوگوں کو جیتا ہے۔ نہیں، میں جیتنے والا نہیں ہوں، جیتنے والا روح القدس ہے میرے عزیزوں، اور پھر روح القدس کی مدد کے بغیر میں کیسے جیت سکتا ہوں؟ میرا کام کیا ہے؟ میرا کام پھل لانا نہیں ہے، میرا کام صرف بیج بونا ہے۔ کیا میں اس بیج کو وفاداری سے بو رہا ہوں؟ اگر میں اس بیج کو وفاداری سے بو دیتا ہوں تو پھر جو پھل آئے گا نا وہ خدا کی مدد سے بہترین ہوگا۔ لیکن جب میں بیج بونے سے آگے بڑھ جاتا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ پھل لائے، میں پھل لگاؤں، تو وہ نہیں لگتا ہے۔ اس لیے بھروسہ صرف اور صرف روح القدس پر، خدا پر، کہ اپنے آپ پر نہیں۔ آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم کبھی میسج دیتے ہیں تو ہم دعا میں وقت کتنا صرف کرتے ہیں، یہ بڑا اہم ہے۔ بعض اوقات ہم دعا میں وقت صرف کیے بغیر ہی سوچتے ہیں کہ مجھے تو آتا ہے، تو میرے عزیزو ایسا نہیں ہے۔ پھر ہم دیکھیں گے کہ فتح کس طرح ہوگی۔ خدا اس زمین کو اپنے جلال سے معمور کر دے گا، خدا کے جلال کی فتح ہوگی۔ فتح یقیناً خدا اپنے اس
जलाल के ज़रिए करेगा जो वो इस दुनिया में करना चाहता है। जब हम देखते हैं मुकाशमा में तो हमें पता चलता है कि फरिश्ता जो है वो किसको कहा गया है। फरिश्ता अलामती तौर पर पैगाम देने वाले को कहा गया है। सिर्फ खुदा अपने जलाल से ज़मीन को रोशन कर सकता है, कोई और चीज़ उसको रोशन नहीं कर सकता। फरिश्ता जो है ये मुकाशफा में जब इस्तेमाल किया गया है, एक तो उसका है पैगाम देने वाला, और फिर इसके अलावा भी फरिश्ते के लिए कई अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। मुकाशफा में जब आप पढ़ते हैं 14 बाब उसकी 6 से 11 आयत में, तो यहाँ पर जो फरिश्ता है वो लोगों की नुमाइंदगी करता है। फिर आप क्योंकि फरिश्ते और ज़मीन उसके जलाल से रोशन होगी। दूसरी जगह मुकाशफा 10 बाब उसकी पहली आयत में वो यीशु मसीह की नुमाइंदगी करता है। फिर मुकाशफा 8 बाब और इस एक आयत में रूह कुद्दस की नुमाइंदगी करता है। तो जब हम ये देखते हैं तो हमें पता चलता है कि ये फरिश्ता लफ्ज़ जो मुकाशफा में इस्तेमाल किया गया है वो खुदा के लोगों की नुमाइंदगी है। मुकाशफा 14वां बाब और उसकी 6 से 11वीं आयत में, यानी ये काम मुझे और आपको दिया गया है कि हम इस दुनिया को खुदा की नाम की प्रचार करें और ये अब्दी खुशखबरी का पैगाम हम लोग। आपको पता है कि मूसा ने कहा कि मैं खुदा का जलाल देखना चाहता हूँ, तो खुदा ने उसे अपना क्या दिखाया? करदार दिखा दिया। खुदा का जलाल उसका करदार है। तो जब मेरा करदार जो है वो खुदा के करदार के साथ मुंसलिक होता है तो फिर मैं खुदा के नाम को जलाल देता हूँ। शैतान ने खुदा के जलाल पर, खुदा के करदार पर सवालिया निशान लगा दिया। उसने उसके करदार पर उसने कहा कि खुदा जो है वो इबादत का तकाजा तो हमसे करता है लेकिन हमें उसके मुतल्लिक सिला नहीं देता। ताहम यीशु मसीह ने पूरी कायनात को सलीब पर अपना हकीकी करदार दिखा दिया। खुदा मोहब्बत है। यूहन्ना 3 बाब 16 आयत हर एक को आती है कि खुदा मोहब्बत है। दुनिया को कायल करने वाले पैगाम मसीह की मोहब्बत और उसकी रास्तबाजी है। तमाम जलाल खुदा को हासिल है और मेरे करदार से खुदा का जलाल नुमाया होना चाहिए, और यही है जिसके ज़रिए मैं खुदा के जलाल से इस दुनिया को रोशन कर सकता हूँ। तो मैं खुदा के जलाल से इस दुनिया को रोशन उसी तरह करूँगा जब मेरा करदार होगा। फिर दूसरी बात जिससे हम उसके नाम को जलाल दे सकते हैं वो है कि हम बड़े पर ईमान रखें। बड़ा लफ्ज़ जो है ना, ये बाइबल और ख़ास तौर पर मुकाशवा में बहुत दफ़ा इस्तेमाल किया गया है। मुकाशवा 5 बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, और वो बुलंद आवाज़ से कहते थे कि ज़बा किया हुआ बरा यही कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज़्ज़त और तमजीद और हम्द के लायक है। कौन सा बरा? जो ज़बा किया हुआ है, जो इब्तदा से ज़बा किया हुआ है, जो हमेशा से वही कुदरत रखता है, वही उसको हिकमत हासिल है, वही ताकत रखता है, वही इज़्ज़त और तमजीद के लायक है और कोई नहीं। और खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल इस तरह दिया जाता है। मुकाशवा में बड़ा लफ्ज़ 26 बार इस्तेमाल किया गया है और यीशु को हर बार एक बरे के तौर पर पेश किया गया है। जो ये वो बरा है जिसे ज़बा किया गया है। 3 फरिश्तों का पैगाम मुकाशवा और पूरी बाइबल का बुनियादी पैगाम है, जिसमें हमें पता चलता है कि यीशु मसीह का मसलूब होना और उसकी अब्दी खुशखबरी का फैलाया जाना कितना ज़रूरी है। बाइबल मुकद्दस का मरकज़ ही यीशु मसीह है, बरा है जिसने तमाम दुनिया के लिए अपने आप को मसलूब कर दिया है। इस बरे की वजह से हमारी पाकीज़गी, हमारी फरमाबरदारी या
ہم سچائی کو کتنی اچھی طرح جانتے ہیں. اسی کی بدولت ہمیں قائل نہیں کر سکے لوگ، اسی کی بدولت ہم لوگوں کو قائل کر سکتے ہیں، اسی کی بدولت لوگ خدا سے دور بھی جا سکتے ہیں. لیکن اس میں میرا کردار کیا ہے؟ فتح صرف اسی صورت میں ملے گی جب ہم یسوع مسیح کو اپنے پیغام کا مرکز بنا لیں گے. آخری جو وقت ہے اس میں عوام کے دشمن کے جھوٹ سے بچانے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ ہم یسوع مسیح کے پیغام کو اپنے تمام پیغامات کا مرکز بنائیں. اور جب ہم مرکز بنائیں گے تو یقیناً یہ بڑا ذبح کیا ہوا بڑا وہ ہمیں اس ابدی مکان کی طرف لے جائے گا جو اس نے ہمارے لیے تیار کیا ہے. آپ کو پتہ ہے مکاشفہ کے شروع میں ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ بڑا ہے، بلکہ وہ ایسا بڑا ہے جو ذبح کیا ہوا بڑا ہے، یعنی یسوع مسیح جسے مصلوب کیا گیا. اس حقیقت میں نہ صرف ساری بائبل بلکہ مکاشفہ اور 3 فرشتوں کے پیغامات کی روح و جان پائی جاتی ہے. ہم اپنی بلاہٹ کے فرمان بردار نہیں ہو سکتے، ہم وہ کام نہیں کر سکتے جس کے لیے خدا نے اس کلیسیا کو چنا ہے جب تک کہ برا یعنی ذبح کیا ہوا برا مسیح مصلوب ہمارے گناہوں کا کفارہ اور ہمارے پیغام کا مرکز نہ بن جائے. ذبح کیا ہوا برا وہ اپنے عقائد اور مشن کے بالکل مرکز میں جگہ ہمیں دینے کی ضرورت ہے. وہ ہماری ہر بشارتی وعظ، ہر لکھے مضمون، ہر ادا کی گئی دعا، ہر گایا گیا گیت اور بائبل کا مطالعہ، یہ اس کا مرکز ذبح کیا ہوا بڑا ہے. صلیب پر بڑا کے وسیلہ ظاہر محبت کو موقع دیں. جو محبت اس نے صلیب پر دکھائی ہے اسے موقع دیں کہ وہ ہماری زندگیوں کو تبدیل کر سکے. اگر وہ ہماری زندگیوں کو تبدیل کر دے تو پھر یقیناً ہم خدا کے ساتھ جائیں گے. ہمارے اچھے کام، راست بازی یا نیکی پر ہم فخر نہیں کر سکتے. ہمیں صرف اور صرف برا کی اس قربانی پر فخر ہونا چاہیے جو اس نے ہمارے لیے دی ہے. صرف ایک ہی طریقہ ہے جس میں ہم آخری دور میں خدا کے ساتھ ثابت قدم رہ سکتے ہیں. وہ مسیح میں ہماری جڑ اور بنیاد پکی ہونی چاہیے. جو سچائی یسوع مسیح میں پائی جاتی ہے انہیں لازم ہے کہ ہم اسے حاصل کریں. یہ صرف اسی وقت ہو سکتا ہے جب سچائی کو اس طرح پیش کیا جائے کہ روح کی خواہشات پوری، روح القدس کی خواہشات پوری ہو. مصلوب مسیح کی منادی، مسیح ہماری راست بازی، یہ وہ ہے جو ہماری روح کی بھوک کو مٹاتی ہے. جب ہم اس عظیم مرکزی سچائی میں لوگوں کے مفاد کو محفوظ بناتے ہیں تو دل میں ایمان اور امید اور ہمت پیدا ہوتی ہے. تو میری آج یہ دعا ہے کہ جب ہم اس کے نام کو اس دنیا میں روشن کرنے کے لیے آئے، جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا کے جلال سے یہ دنیا روشن ہو جائے، تو ہمارے بیٹھے بٹھائے خدا کے جلال سے یہ دنیا روشن نہیں ہوگی. جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اسے اپنائیں، عملی طور پر اس کا ایک مظاہرہ پیش کریں، تو پھر خدا کا جلال اس دنیا میں روشن ہوگا اور یہ دنیا اس کے جلال سے معمور ہو جائے گی. اور یہی پیغام 3 فرشتوں کا پیغام ہے. اس کو 4تھے فرشتے کے پیغام سے منسلک کر دیں کہ جو پیغام آپ کو 3 فرشتوں میں دیا گیا وہ 4تھے میں جا کر آپ نے اس کو پھیلا دینا ہے. کیا ہم نے اس کو پھیلایا یا نہیں پھیلایا؟ یہ تو وقت ثابت کرے گا کہ ہم اس کو کہاں تک پھیلانے میں کامیاب ہوئے. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو درگاہ سے نوازے. آمین. جی، اس سے پہلے کہ ہم آج کا اختتام کریں، میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو وہ آپ کر سکتے ہیں. سوال کیجئے گا پلیز.